अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की तरफ लेकर जा रहे हैं जहां पहुंचने के लिए लोग अपनी ज़िंदगी की सारी कमाई लगा देते हैं और कुछ लोग जान की बाजी हार जाते हैं। एक ऐसा सफ़र जिसे डंकी कहा जाता है, जहां लोग महीनों सहरा में भटकते हैं, समंदर की बेरहम लहरों का सामना करते हैं और हज़ारों लोग रास्ते में ही अपनी जान की बाजी हार जाते हैं। लेकिन सवाल ये है, आखिर ऐसा क्या है इस मुल्क में? क्यों लोग अपनी जान खतरे में डालने को तैयार हो जाते हैं? क्या ये वही मुल्क है जहां एक ऐसा शहर मौजूद है जिसमें एक भी सड़क नहीं, जहां गाड़ियां नहीं चलती बल्कि कश्तियां चलती हैं? क्या ये वही सरजमीन है जहां से कभी दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनत उठी थी, जिसने आधी दुनिया पर हुकूमत की थी? और क्या ये सच है कि इस मुल्क में दुनिया के सबसे महंगे ब्रांड्स, सबसे मशहूर सुपर कार्स और दुनिया के चंद बेहतरीन खाने जन्म लेते हैं? आज हम इटली की ऐसी सैर करेंगे जहां हम सिर्फ खूबसूरती नहीं बल्कि इसकी तारीख, ताकत, मईशत, हकीकत और उन राजों को भी जानेंगे जिनके बारे में अक्सर लोग नहीं जानते। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम आपको इटली के कुछ ऐसे हैरानकुन राज भी बताएंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हो। तो चलिए दोस्तों, निकलते हैं इटली के एक शानदार सफर पर। इटली, जिसे दुनिया भर में अपनी तारीख, सकाफत, फैशन, खानों और खूबसूरती की वजह से पहचाना जाता है, इसका ऑफिशियल नाम इटालियन रिपब्लिक है। ये मुल्क जनूबी यूरोप में वाक़या है और बुहरा रोम के दिल में फैला हुआ है। नक्शे पर अगर आप इटली को देखें तो इसकी शक्ल एक लंबे बूट जैसी नजर आती है और यही चीज़ इसे दुनिया के मुनफरिद तरीन ममालिक में शामिल करती है। यहाँ के साहिल, बर्फपोश पहाड़, सरसब्ज वादियाँ और हज़ारों साल पुराने शहर मिलकर ऐसा मंजर बनाते हैं जो किसी फिल्म से कम महसूस नहीं होता। इटली का रकबा 3,01,340 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। इसकी आबादी तकरीबन 6 करोड़ के करीब है। इसका दारुल हुकूमत रोम है, जो दुनिया के कदीम तरीन और अहम तरीन शहरों में शुमार होता है। इटली की करेंसी को यूरो कहा जाता है और यही करेंसी यूरोप के कई ममालिक में इस्तेमाल की जाती है। इसकी सरकारी ज़बान इटालियन है, लेकिन मुख्तलिफ इलाकों में जर्मन, फ्रांसीसी और दीगर इलाकाई ज़बानें भी बोली जाती हैं। इसी वजह से इटली सकाफती तौर पर बहुत अहम मुल्क समझा जाता है। इटली की जोग्राफियाई पोजीशन भी इसे बेहद अहम बनाती है। ये यूरोप के 4 बड़े ममालिक के साथ सरहद रखता है: फ्रांस, स्विट्ज़रलैंड, ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया। इसके अलावा इसके इर्द गिर्द बहरा रोम फैला हुआ है। यही मुकाम इटली को सदियों से तजारत और सियाहत का मरकज बनाए हुए है। दोस्तों, अगर दुनिया की तारीख से इटली को निकाल दिया जाए तो शायद आज की दुनिया मुख्तलिफ होती, क्योंकि यही वो सरजमीन है जहां से रोमन अम्पायर उठी थी। एक वक्त ऐसा था जब रोम की हुकूमत यूरोप, शुमाली अफ्रीका और मशरकी वुस्ता के बड़े हिस्से पर कायम थी। रोमन फौजें हज़ारों मील दूर तक मार्च करती थी। इनके कवानीन, इनकी तामीरात और इनकी इंजीनियरिंग आज भी दुनिया के लिए हैरत का बाइस है। बहुत से जदीद कवानीन दर हकीकत रोमन कानून से मुतासिर हैं। रोमन सल्तनत के ज़वाल के बाद सदियों तक यूरोप मुश्किलात का शिकार रहा, लेकिन फिर इटली से एक नई रोशनी नमूदार हुई। ये वो वक्त था जब फ़न, साइंस, अदब और तालीम ने नई जिंदगी हासिल की। इसी सरजमीन ने दुनिया को लेनार्डो, माइकल एंजेलो और गैलीलियो जैसे अजीम लोग दिए। यही वजह है कि इटली को जदीद यूरोपी तहजीब का अहम सतून समझा जाता है। इटली में ज़्यादातर लोग ईसाई हैं, ख़ास तौर पर कैथोलिक मसीही, लेकिन यहाँ मुसलमान, यहूदी और दीगर मज़ाहिब के लोग भी रहते हैं। इटली में लाखों मुसलमान आबाद हैं। बड़े शहरों में मसाजिद, इस्लामिक मराकिज़ और हलाल खानों की सहूलियात मौजूद हैं। ये मुल्क मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोगों के साथ रहने के लिए एक अच्छी मिसाल समझा जाता है। इटली दुनिया की बड़ी मईशतों में शुमार होता है। ये यूरोप के अहम सनती ममालिक में शामिल है। यहाँ की अहम सनतें हैं फैशन, कार इंडस्ट्री, मशीनरी, फूड और टूरिज्म। दुनिया के मशहूर ब्रांड्स फरारी, लैम्बोर्गिनी, गुसी, प्राडा यहीं से निकले हैं। इटालियन मसनूआत अपनी क्वालिटी और खूबसूरती की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हैं। अगर आप इटली जाएं तो आपको जल्द एहसास हो जाएगा कि फुटबॉल यहाँ सिर्फ एक खेल नहीं बल्कि एक जज्बा है। इटली 4 मरतबा वर्ल्ड कप जीत चुका है। गलियों से लेकर बड़े स्टेडियम्स तक हर जगह फुटबॉल का जुनून नजर आता है। इटली के लोग जिंदगी को सिर्फ गुजारने पर यकीन नहीं रखते बल्कि इसे महसूस करने पर यकीन रखते हैं। वो खानदान को अहमियत देते हैं, दोस्तों के साथ वक्त गुजारते हैं,
اور زندگی کے چھوٹے چھوٹے لمحوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اسی فلسفے کو کہا جاتا ہے ڈولس ویٹا، یعنی میٹھی زندگی۔ دوستو، اگر دنیا بھر کے پسندیدہ کھانوں کی فہرست بنائی جائے تو اٹلی کا نام ضرور آئے گا۔ پیزا، پاستا، لازانیا، جیلاتو، یہ سب اٹلی کے تحفے ہیں۔ اصل اٹالین پیزا وہ نہیں ہوتا جو اکثر لوگ فاسٹ فوڈ شاپس میں کھاتے ہیں، بلکہ اس کا ذائقہ زیادہ قدرتی اور روایتی ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایک تلخ حقیقت کی۔ بہت سے لوگ اٹلی پہنچنے کے لیے غیر قانونی راستہ اختیار کرتے ہیں، جسے ڈنکی کہا جاتا ہے۔ یہ سفر صحرا، پہاڑ اور سمندر سے ہو کر گزرتا ہے۔ لوگ انسانی سمگلرز کے جھانسے میں آ جاتے ہیں، بہت سے لوگ راستے میں گرفتار ہو جاتے ہیں اور ہزاروں لوگ اپنی جان سے ہاتھ کھو بیٹھتے ہیں۔ اس لیے حقیقت یہ ہے کہ ڈنکی خوابوں کا راستہ نہیں، بلکہ خطرات سے بڑا ایک دھوکہ ہے۔ روم، جو اٹلی کا دارالحکومت ہے، صرف ایک شہر نہیں بلکہ ایک زندہ میوزیم ہے۔ یہ وہ شہر ہے جہاں سے رومن سلطنت نے دنیا پر حکومت کی۔ یہاں کا مشہور کولوسیم تقریباً 2000 سال پرانا ہے، جہاں قدیم دور میں گلیڈیٹرز لڑتے تھے۔ روم کی ہر گلی، ہر عمارت ایک کہانی سناتا ہے۔ روم کے اندر ایک ملک موجود ہے، ویٹیکن سٹی۔ یہ دنیا کا سب سے چھوٹا ملک ہے۔ یہاں پوپ رہتے ہیں اور دنیا کا مشہور ترین چرچ موجود ہے۔ یہ جگہ ہر سال لاکھوں زائرین کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ وینس دنیا کے منفرد ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ وینس واحد شہر ہے جس میں کوئی سڑک نہیں۔ اس میں 170 سے زائد نہریں اور 400 سے زیادہ پل موجود ہیں۔ لوگ کشتیوں کے ذریعے سفر کرتے ہیں۔ یہ شہر لکڑی کے ستونوں پر قائم ہے اور آج بھی دنیا بھر کے سیاحوں کو حیران کر دیتا ہے۔ میلان دنیا کے فیشن سینٹرز میں شامل ہے۔ یہاں ہر سال عالمی فیشن شوز منعقد ہوتے ہیں۔ دنیا کے بڑے ڈیزائنرز اور لگژری برانڈز یہیں اپنے نئے ڈیزائن متعارف کرواتے ہیں۔ نیپلز وہ شہر ہے جہاں دنیا کا مشہور پیزا پیدا ہوا۔ یہاں کے روایتی پیزا کا ذائقہ دنیا بھر میں مشہور ہے۔ اسی شہر کے قریب واقع ہے پومپائے، جو ایک قدیم شہر تھا جسے ایک خوفناک آتش فشاں نے تباہ کر دیا۔ اٹلی یورپ کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں آج بھی فعال آتش فشاں موجود ہے۔ ماؤنٹ ایٹنا یورپ کا سب سے بڑا فعال آتش فشاں، وہی آتش فشاں ہے جس نے پومپائے کو راکھ میں دفن کر دیا تھا۔ دنیا کا مشہور ٹیڈا ٹاور، جسے لیننگ ٹاور آف پیزا کہا جاتا ہے، اٹلی میں واقع ہے۔ یہ ٹاور تعمیر کے دوران زمین بیٹھنے کی وجہ سے جھک گیا تھا، لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ صدیوں گزرنے کے باوجود یہ آج بھی قائم ہے۔ شمالی اٹلی زیادہ تر ترقی یافتہ اور صنعتی سمجھا جاتا ہے، جبکہ جنوبی اٹلی زیادہ روایتی اور زرعی علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہ فرق اٹلی کی ثقافت اور معیشت دونوں میں نظر آتا ہے۔ حیران کن طور پر اٹلی اس وقت کم ہوتی آبادی کے مسئلے کا سامنا کر رہا ہے۔ پیدائش کی شرح مسلسل کم ہو رہی ہے اور مستقبل میں یہ مسئلہ ملک کی معیشت کے لیے چیلنج بن سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اٹلی کے چند حیران کن حقائق کی۔ اٹلی دنیا کا واحد ملک ہے جس میں سب سے زیادہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹس موجود ہیں۔ ہر سال کروڑوں سیاح اٹلی آتے ہیں۔ وینس سٹی آہستہ آہستہ پانی میں ڈوب رہا ہے۔ روم کے ٹریوی فاؤنٹین میں لوگ ہر سال لاکھوں یورو پھینکتے ہیں۔ اٹلی کی ساحلی پٹی 7000 کلومیٹر سے زیادہ طویل ہے۔ تو دوستو، یہ تھا اٹلی، ایک ایسا ملک جس نے دنیا کو سلطنت دی، قانون دیا، فن دیا، سائنس دی، فیشن دیا اور دنیا کے پسندیدہ ترین کھانے بھی دیے۔ یہاں روم کی عظمت بھی ہے، وینس کا جادو بھی، میلان کی چمک بھی اور نیپلز کی تاریخ بھی۔ یہاں خواب بھی ہیں اور حقیقت بھی۔ اگر آپ اٹلی جائیں تو صرف اس کی عمارتیں نہ دیکھیں بلکہ اس کی روح کو محسوس کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی دلچسپ سیر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔